बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, वो एक शेर है कि ऐसी गिरी दीवार मेरे कच्चे मकान की, लोगों ने उसके बीच में से रास्ता बना लिया। बिल्कुल इसी तरह से भारत के साथ हुआ है। बल्कि जिस तरह से भारतीय फिल्मों के अंदर जो है वो डायलॉग होता है कि क्या समझ रखा है, मंदिर का घंटा समझ रखा है, जो आता है बजा के चला जाता है। बिल्कुल इसी तरह से भारत के साथ हुआ है। नेपाल, नाज़रीन आप इमेजिन कीजिए, नेपाल ने भारत को ठोक दिया, अहम इलाकों के ऊपर कब्जा कर दिया। नेपाली वजीर आजम ने आज वाज़े तौर पे पैगाम दे दिया है कि हम इलाके जो हैं वो वापस नहीं करेंगे जिनके ऊपर हमने कब्जा किया है। नाज़रीन, नेपाली फौज ने वहां पर कंट्रोल संभाल दिया है और भारतीय फौज इस वक्त वहां से किक आउट कर दी गई। इसकी तमाम तरह डिटेल, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान के ऊपर बरसाने के लिए जो बम बनाए गए थे, बड़े जदीद तरीन बम्स जो इंडिया की ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज में तैयार हुए थे, अब नाज़रीन एक बार फिर भारत का जो कैपेबिलिटी है वो जाहिर हो गई है कि खुद इनकी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री जो है डीआरडीओ वो तबाह हो गई है। बड़ी तबाही की खबरें और धमाकों की खबरें आ रही हैं। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है, मामलात खासे कशीदा हो गए हैं। आप अंदाज़ा लगाइए कि भारत जैसा मुल्क जो कह रहा है जी कि हम जो है, अभी 2 दिन पहले अमित शाह की जानिब से एक धमकी दी गई, बड़ी मुज़हिका खेज सी धमकी थी और मैंने कहा था कुछ सस्ती किस्म की शराब शायद उनके दिमाग को चढ़ गई है। इस तरह के बयान तब देते हैं कि जी हम 15 किलोमीटर पाकिस्तान के अंदर, 15 किलोमीटर जो है वो चाइना के अंदर, 15 किलोमीटर बांग्लादेश के अंदर, इन तमाम इलाकों के अंदर 15 किलोमीटर की आबादी जो है वो उसको हम भगा के मतलब पीछे कर देंगे और उसके कंट्रोल हासिल कर लेंगे। खैर, ये 15 किलोमीटर पाकिस्तान में तो दाखिल ना हो सका, अलबत्ता कई किलोमीटर जो है वो नाज़रीन जो नेपाली फौज है वो भारत में दाखिल हो गई। नाज़रीन, आज नेपाल की जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने वाज़े तौर पे कहा है कि हम ये जो इलाके हमने लिए हैं ये वापस नहीं करेंगे, हम बरतानिया को इन्वॉल्व करेंगे, बरतानवी फौज को इन्वॉल्व कर सकते हैं, उनके साथ हमारा मुआहिदा है और हम भारत को ये इलाके वापस नहीं करेंगे। ये जो तकसीम का फार्मूला था, बरसगीर की जो तकसीम का फार्मूला था, उसमें से ये वो इलाके हैं जो कि नेपाल की मलकियत है और अब हमने उनके ऊपर अपना कंट्रोल संभाल लिया। और नाज़रीन, एक तरफ ये सब है, दूसरी तरफ जो है वो आपको पता है चंद दिन पहले जो विक्रम मिस्री इनके जो स्पोक्स पर्सन है ये दफ्तर खारजा के, और उनके वहाँ पे सूरत हाल क्या हुई थी कि जब वो वहाँ पे गए थे नेपाल में और उन्होंने प्राइम मिनिस्टर से मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया तो उन्होंने कहा जाओ अपने लेवल के जाके बंदे से मिलो, प्राइम मिनिस्टर से मिलना है तो फिर मोदी आए। तो नेपाल का भी नाज़रीन पारा हाई हुआ है और चंद दिन पहले नेपाल ने एक नक्शा जारी किया था जिसमें उन्होंने जनूबी एशिया के नक्शे में जो कश्मीर है वो पाकिस्तान का, लद्दाख और कश्मीर का इलाका पाकिस्तान का दिखाया था। उस पर भी भारतीय मीडिया को बहुत ज्यादा मिर्चें लगी थी कि जी ये आखिर क्या हो गया है, नेपाली हमारे साथ क्या करें। नाज़रीन, नेपाल के साथ भारत का लिपोलेख, उसके बाद काला पानी और लिपाधोरा, इसके जो इलाके हैं इन पर डिस्प्यूट अरसा दराज से चल रहा है और नेपाल ने इससे पहले नक्शा भी जारी किया है जिसमें इन इलाकों को नेपाल का हिस्सा दिखाया गया। अब कौन कौन से इलाके जो हैं वो कब्जे में लिए गए हैं ये अभी एक क्लियर नहीं हुआ, लेकिन किन एरियाज के ऊपर कब्जा है उन डिस्प्यूटेड इलाकों को इस वक्त नेपाल की फौज कब्जे में ले चुकी है जिन पर वो अपना हक जो है वो हमेशा जताते रहे। और अब उन्होंने कहा जी हम यूके को इसमें, बरतानिया को इसमें इन्वॉल्व करेंगे कि भारत ने गैर कानूनी तौर पे हमारे इन इलाकों पे कब्जा किया था, हमने वापस लिया। अब नाज़रीन बांग्लादेश है, वो कह रहे जी शराफत के साथ वो इलाके हमारे हवाले कर दो, अदरवाइज हम तुम्हारी चिकन नेक जो है इसको तोड़ के तुम्हारी 7 जो 7 सिस्टर रियासतें हैं इनको अलग कर देंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन आप देखें कि जो मणिपुर है उसने कहा जी कि हम अपना मुस्तकबिल बांग्लादेश के साथ अटैच कर रहे हैं, हम जो है वो सिल्लीगुड़ी कॉरिडोर जो है इसके रास्ते चाइना के साथ ट्रेड करेंगे, बे ऑफ बंगाल जो है उसके साथ मिलके हम यहाँ से, मतलब हम लैंड लॉक्ड हैं वैसे तो हम इनके साथ मिलके ट्रेड करेंगे, ना कि हम भारत के साथ मिलके अपनी आज़ादी जो है उसको दाव पे लगाएं। तो नाज़रीन, मामलात कहाँ से कशीदा हैं भारत के और मामलात इतने हो चुके हैं कि आप अंदाज़ा लगाएं कि एटमी मुल्क पाकिस्तान तो बड़ी दूर की बात है ना, कि पाकिस्तान जो है उसकी ये बात करते हैं कि हम पाकिस्तान को सबक सिखाएंगे, हम ऑपरेशन सिंदूर 2 शुरू करने जा रहे हैं। तो सूरत हाल ये है कि इनकी भारतीय फौज जो है इस वक्त जो
اروناچل پردیش ہے وہاں سے بھاگ نکلی، وہ کافی علاقے چھوڑ دیے، وہاں پہ چائنا نے اپنی بستیاں تک تعمیر کر لی ہیں۔ لداخ کا جو علاقہ ہے، بڑا علاقہ جو لیہ کا ہے، اس کے اوپر کنٹرول اس وقت چائنا نے کر لیا ہے۔ اسی طرح سے جو ان کا دیگر علاقے ہیں جیسے 7 سسٹر ریاستیں ہیں، وہ ان کے لیے نو گو ایریا بن چکی ہیں۔ آئے روز ان کے اوپر اٹیک ہو رہے ہیں۔ جو اس وقت مقبوضہ جموں کشمیر ہے وہ ان کے لیے ایک ہڈی بنا ہوا ہے، گلے کی ہڈی بنا ہوا ہے۔ معاملات بھارت کے لیے ناظرین خاصے خطرناک ہو چکے ہیں۔ آپ دیکھیں جائیے کہ آئندہ آنے والے عرصے کے اندر کیا کیا بڑے سرپرائز مزید آئیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی خبر ہے ناظرین کہ بھارت کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ جہازوں کے حادثات تو بہت زیادہ ہوتے آئے ہیں۔ اب ناظرین بھارت نے ایک بڑے طاقتور بمبس جو ہیں وہ بنائے ہیں پاکستان اور چائنا کے خلاف استعمال کرنے کے لیے۔ آج اس کا ٹیسٹ کیا جا رہا تھا تو وہ مس فائر ہو کے وہ بمبس جو ہیں وہ گرے ہیں DRDO، یعنی کہ جو ان کی انڈیا کی آرڈننس فیکٹری ہے جو جہاں پہ یہ بمبس بنتے ہیں، اسی کو اس نے تباہ کر ڈالا ہے۔ یوں سمجھ لیجئے کہ اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، بالکل اسی مصرے کے مصداق جو ہے وہ DRDO کی جو فیکٹری ہے وہ تباہ ہوئی ہے۔ کافی خوفناک دھماکے سنائی دینے کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ رام گڑھ کا علاقہ ہے جہاں پہ یہ حادثہ پیش آیا ہے اور کافی زیادہ کیجولیٹیز کی بھی اطلاعات مل رہی ہیں۔ ایگزیکٹ نمبر جو ہیں وہ جاری نہیں کیے گئے، کچھ لوگ افراد زخمی بھی ہیں، لیکن آج ایک بار پھر بھارت نے ثابت کیا کہ جس طرح یہ اپنے ہیلی کاپٹر کو تباہ کرتے ہیں، جس طرح سے انہوں نے اپنے جو دیگر سسٹم اپنے علاقوں کے اندر ہی انہوں نے بمبس بھی گرائے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی جب یہ ایکسرسائزز کر رہے تھے تو بھارت کی فوج جو ہے اس کی کیپیبلٹی کیا ہے؟ اپنی صرف تعداد کے اوپر آپ ناز کرتے ہیں یا آپ کہتے ہیں جی کہ ہم جو ہے وہ 2028 تک دنیا یعنی خطے کا سب سے بڑا جو ہے وہ اسلحہ امپورٹ کرنے والا ملک بن جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو پاکستان تو ایکسپورٹس کی جانب بڑھ رہا ہے الحمدللہ، پاکستان تو خود انحصاری کی جانب بڑھ رہا ہے ہر معاملے میں، دفاع کے حوالے سے بات کی جائے یا دیگر معاملات کے حوالے سے پاکستان جو ہے وہ اپنے آپ کو الحمدللہ کافی بہتری کی جانب لے کے جا رہا ہے۔ اب بھارت جو ہے وہ اپنے ہتھیار جو ہے ان کو اپنے ہی علاقوں کے اوپر استعمال کر رہا ہے۔ جو انہوں نے پاکستان کے لیے ویپن بنائے تھے اب اپنے ملک کے اوپر گرا کے اپنے لوگوں کو مار رہے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں اس وقت جو انڈیا ہے اس کی نفسیاتی حالت کے بارے میں آپ کو بتاؤں میں کہ یہ انہوں نے ایک مائنڈ سیٹ بنایا ہوا لوگوں کا بھی کہ جو بھی معاملہ ان کا ہوگا، جو بھی معاملات ان کے خراب ہوں گے، ان کا انہوں نے الزام پاکستان کے اوپر لگانا ہے کہ جی اس میں پاکستان کا ہاتھ ہے، پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI کا ہاتھ ہے۔ آج میں ایک بڑی مضحکہ خیز رپورٹ ان کی دیکھ رہا تھا کہ ایک اسٹوڈنٹ جو ہے اس کے پیپرز میں نمبر جو ہے وہ خراب ہو رہے تھے، اس کے پیپرز خراب ہو رہے تھے۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ جو اس کے اندر پرابلم کی جا رہی ہے یہ پاکستان کی جانب سے کی جا رہی ہے، پاکستانی ہیکرز کی جانب سے میرے پیپرز جو ہیں وہ خراب کر دیے جاتے ہیں۔ تو نفسیاتی طور پہ سوتے جاگتے ان کے خواب میں ISI آتی ہے اور ISI جو ہے وہ ان کے لیے بڑا ڈراؤنا خواب بنی ہوئی ہے، نہ صرف ان کے اداروں کے لیے، اب تو عام جو انتہا پسند ہندو ہے اس کے ذہن کے اندر بھی یہی ہے جی کہ میرے اوپر کڑی نظر رکھی گئی ہے، چاہے اسے کوئی بھی گلی کا کتا بھی نہ پوچھتا ہو۔ تو یہ ناظرین اس وقت صورتحال چل رہی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔